बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट नासर अली और आज का हमारा जो वीडियो प्रोजेक्ट है, वीडियो टॉपिक है, वो है पाकिस्तान और चाइना के इश्तराक से बना हुआ एक शाहकार और दुनिया में अपनी अलग पहचान रखने वाला बहुत ही लाइट एयरक्राफ्ट फाइटर जेट एयरक्राफ्ट है जिसका नाम है JF-17 थंडर। और ये जो एयरक्राफ्ट है ये अब दुनिया के अंदर अपना अलग ही एक मुकाम रखता है, जिसकी वजह है इसके अंदर बाकमाल इसकी जो पोटेंशियल कैपेबिलिटीज़ हैं और स्पेसिफिकेशंस हैं इसके इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर के अंदर और इसके वेपन सिस्टम के अंदर। यही वजह है कि दुनिया के बहुत से ममालिक इस JF-17 एयरक्राफ्ट को ख़रीदना चाहते हैं और बहुत से मुल्क इस एयरक्राफ्ट को ख़रीद चुके हैं, जिसमें म्यांमार, नाइजीरिया और अज़रबैजान जो ममालिक हैं ये शामिल हैं। और इराक़ ने रिसेंटली इस एयरक्राफ्ट को ख़रीदने के लिए एक मुआहदा किया है पाकिस्तान से, और पाकिस्तान इराक़ को तकरीबन 12 एयरक्राफ्ट JF-17 प्रोवाइड करेगा। यही वजह है कि इसकी जो बाकमाल कैपेबिलिटीज़ है इस एयरक्राफ्ट की कि ये जो JF-17 ब्लॉक 3 एयरक्राफ्ट हैं वो अमेरिकन USA के जो एयरक्राफ्ट हैं F-16 और जो इंडिया ने रिसेंटली एक्वायर किए हैं राइफल तैयारे, उनका मद्दे मुकाबल इस एयरक्राफ्ट को समझा जाता है। और यही वजह है कि दुनिया की जो नज़रें हैं, दुनिया की जो इंटेंशंस हैं पाकिस्तानी एयरक्राफ्ट JF-17 के ऊपर हैं। नाज़रीन ग्रामी, जहाँ तक JF-17 ब्लॉक 3 एयरक्राफ्ट की बात है, इसकी कैपेबिलिटीज़ की बात है, इसके इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम्स की बात है, तो वो बहुत ज़्यादा एडवांस किस्म के जो इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर के जो सिस्टम हैं वो एम्बेडेड हैं और इंस्टॉल हैं इस एयरक्राफ्ट के साथ। और इसके अलावा जो इंफ्रारेड काउंटर मेजर्स हैं वो इंस्टॉल हैं, एम्बेडेड हैं, जो JF-17 ब्लॉक 3 है इसके साथ। और नाज़रीन मैं आपको बताता चलूँ कि ये इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर के जो सिस्टम हैं ये क्या करते हैं, ये ना सिर्फ दुश्मन के एयरक्राफ्ट या इलेक्ट्रॉनिक इन्वायरमेंट जो होता है और जो टारगेट होते हैं, स्पेसिफिक टारगेट, उनका पता चलाता है वाया इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस, बल्कि उनके सेंसर और गैजेट और उनके जो रडार सिस्टम्स हैं, उनके गाइडेंस सिस्टम हैं, उनके नेविगेशन सिस्टम हैं, उसके कम्युनिकेशन सिस्टम हैं, चाहे कोई एयरक्राफ्ट है, चाहे कोई शिप है, चाहे कोई ग्राउंड पर मौजूद उनका कोई ऐसा बंकर है जहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक इन्वायरमेंट मौजूद है या उनका इंटीरियर डिफेंस सिस्टम मौजूद है, उसकी जो इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस के थ्रू, इलेक्ट्रॉनिक काउंटर मेजर के थ्रू, जिसको हम ECCM इलेक्ट्रॉनिक काउंटर मेजर कहते हैं, उसके थ्रू उसको न्यूट्रलाइज कर देता है और दुश्मन अंधा हो जाता है, उसके ऊपर ब्लाइंडनेस तारी हो जाती है, वो कन्फ्यूजन का शिकार हो जाता है और उसके अंदर सडेक्शन जनरेट हो जाती है, यानी उसके ऊपर ऐसी कैफियत तारी हो जाती है कि दुश्मन को एक खौफ सा लगा रहता है और वो इंतशार का शिकार हो जाता है। उसको समझ नहीं आती कि उसने करना क्या है और किस तरीके से डेलिब्रेशन करके दुश्मन को काउंटर करना है। ये उसकी जो सलाहियत है वो ख़त्म कर देता है ये जो इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर का सिस्टम है। यानी पाकिस्तान के जो जेट एयर फाइटर JF-17 ब्लॉक 3 के अंदर साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट जनरेट या क्रिएट करने की कैपेबिलिटीज़ मौजूद है वाया इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम्स। और इसी इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम के साथ एसोसिएट है इंफ्रारेड काउंटर मेजर्स, यानी जो पाकिस्तान JF-17 जो तैयारे हैं वो इंफ्रारेड काउंटर मेजर्स को भी यूटिलाइज करते हैं। वो कैसे करते हैं कि ये जो इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर के जो सिस्टम है ECCM इलेक्ट्रॉनिक काउंटर मेजर और इंफ्रारेड काउंटर मेजर, ये दोनों जो सिस्टम्स हैं ये क्या करते हैं, हाई इंटेंसिटी की जो फ्रिक्वेंसी है, जो हाई एनर्जी है, उसको यूटिलाइज करते हैं जैमिंग जनरेट करने के लिए, ताकि दुश्मन की जो रडार की फ्रिक्वेंसी है
ہے, دشمن کے جو گائیڈنس سسٹم کی فریکوینسی ہے, دشمن کے جو نیویگیشن سسٹم کی فریکوینسی ہے, دشمن کے جو الیکٹرانک وارفیئر کے جو گیجٹ ہیں, سینسر ہیں, ان کی فریکوینسی ہے, یا ان کی سیٹلائٹ کمیونیکیشن ریسیو کرنے کی جو فریکوینسی ہے اس کو ڈسٹرب کرتے ہیں, اس کو بریچ کر دیتے ہیں یہ الیکٹرانک کاؤنٹر میجرس اور انفرارنٹ کاؤنٹر میجرس. اور دشمن تقریباً اندھا ہو جاتا ہے, اس کو کچھ دکھائی نہیں دیتا, اس کی جو سننے کی کیپیبلٹیز ہیں ان کو ختم کر دیتے ہیں یہ الیکٹرانک وارفیئر کے جو سسٹم ہیں, اور دشمن کے اوپر ایک غلبہ طاری ہو جاتا ہے JF-17 ایئر کرافٹ کا. ناظرین, اسی تناظر کے اندر جو الیکٹرانک وارفیئر کے جو JF-17 کے اوپر جو سسٹم میکینزم لگے ہوئے ہیں, ان کے ساتھ ایسوسیٹ ہیں اینٹی ویپنس جو سسٹم ہے وہ ایسوسیٹ ہے جس کو چیف فلیئرس کہتے ہیں. اور یہ چیف فلیئرس کیا کرتا ہے, ایکچولی یہ چیف فلیئرس میٹلک پارٹیکلس ہوتے ہیں, اور یہ ایک ویپن کی صورت میں ہوتے ہیں جو کور ہوتا ہے. جب اس کو فائر کرتے ہیں تو یہ ایک فلیئر جنریٹ کرتا ہے, ایک لوپ بناتا ہے, اور اس لوپ کے اندر مخصوص قسم کے جو اسپیسیفک جو پارٹیکلز ہوتے ہیں, میٹلک پارٹیکلز ہوتے ہیں, ان کا سپریشن ہوتا ہے یا وہ سپریڈ ہوتے ہیں ایک لوپ کے اندر. اور جو دشمن کے میزائل ہیں یا دشمن کے جو فائر کنٹرول سسٹم ہے, جو دشمن کا ارلی وارننگ سسٹم ہے, یا ان کا سرویلنس سسٹم ہے جو ایئر کرافٹ کو ٹریک کرتا ہے, یا میزائل جو لاک آن ہو جاتا ہے ہمارے JF-17 طیارے کے اوپر, اس کو اور ڈسیو کرتے ہیں, یعنی ڈسیپشن جنریٹ کر دیتے ہیں, اس کو دھوکہ دیتے ہیں وایا چیف فلیئر. اور دشمن کا جو رڈار ہے وہ یہ کنسیڈر کرتا ہے کہ جو یہ چیف فلیئر جو وہ کانٹیکٹ ریسیو کر رہے ہیں, جو ٹرانسمیشن ریسیو کر رہا ہے ان کا رڈار, وہ یہ کنسیڈر کرتا ہے کہ یہ ایک ایئر کرافٹ ہے اور دشمن کا ایئر کرافٹ ہے. اور اسی اثنا میں, اسی تناظر میں جو JF-17 ہے وہ دشمن کے رڈار, دشمن کے جو سینسر ہیں, ان کے گیجٹ ہیں, ان کے جو میزائل سسٹم ہیں, اور میزائل سسٹم کے اندر ان کے جو لاک آن کرنے کا جو سسٹم ہے اس کی انگیجمنٹ رینج سے باہر چلا جاتا ہے, اور سیف اور پروٹیکٹیو طریقے سے اپنے آپ کو ایک سیف ایریا کے اندر پہنچا دیتا ہے. ناظرین گرامی, جہاں تک JF-17 جو بلاک 3 یا بلاک 2 یا بلاک 1 کے جو ویپن سسٹم کی یا ویپن کیپیبلٹیز کی بات ہے, تو اس کے ساتھ انسٹال ہیں, امبیڈڈ ہیں, گائیڈڈ جو بمب ہیں وہ امبیڈڈ ہیں. اس کے علاوہ سرفس ٹو سرفس میزائل جو ایڈوانس ورژن ہے, اس کے علاوہ اینٹی شپ جو میزائل موجود ہیں وہ ہے C-802 یا ملٹری لینگویج کے اندر چارلی 802 اس میزائل سسٹم کو کہتے ہیں. اس کے علاوہ اس کے ساتھ دو ویپن امبیڈڈ ہے یا انسٹال ہے, وہ ہے بیانڈ دا ویژول رینج. یہ میزائل انسٹال ہیں جن میں PL-12 اور SD-10 رڈار گائیڈڈ میزائل سسٹم انسٹال ہے. ناظرین, آپ کے ذہنوں میں یہ کویشچن ریز آؤٹ ہو رہا ہوگا, بیانڈ دا ویژول رینج جو میزائل ہے اس کی کیا کیپیبلٹی ہے, تو میں آپ کو یہاں پر ایکسپلین کرتا چلوں. بیانڈ دا ویژول رینج, اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کسی بھی ایئر کرافٹ کی جو دیکھنے کی صلاحیت ہے, الیکٹرانکلی جو اس کے رڈار سسٹم ہیں ان کی دیکھنے کی صلاحیت سے اس سے بھی زیادہ دور سے یہ اپنے ٹارگٹ کو انگیج کرتا ہے اور نیوٹرلائز کر دیتا ہے. اس کے علاوہ ناظرین JF-17 کے ساتھ ایسوسیٹ ہیں ایئر ٹو ایئر میزائل PL-5 ایکو یا PL-5E, اور اس کے علاوہ اس کے ساتھ ایسوسیٹ ہیں ایئر ٹو ایئر میزائل جس کو AIM-9 سائڈ ونڈر کلوز رینج انگیجمنٹ جو ویپن سسٹم ہے وہ کہتے ہیں, اور یہ کسی بھی ایئر کرافٹ کو نیوٹرلائز کرنے کی کیپیبلٹیز رکھتا ہے.